नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अज़ीज़ान मोहतरम, मैं मोहम्मद असलम डोडे, चेयरमैन लिबरल पार्टी पाकिस्तान, आपसे मुखातिब हूँ और आप देख रहे हैं लिबरल पार्टी पाकिस्तान यूट्यूब चैनल। पेश खिदमत है प्रोग्राम जदलियाती लिबरलिज़म। अज़ीज़ान मोहतरम, हमारा आज का मौजू है मुतवाज़न तर्ज़ फ़िक्र की साइंसी तस्दीक। अज़ीज़ान मोहतरम, आप इस हकीकत से आगाह हैं कि मैं अपना प्रोग्राम जदलियाती लिबरलिज़म काफ़ी अरसा से आप हज़रात के सामने पेश कर रहा हूँ। इस प्रोग्राम को पेश करते हुए तकरीबन 1.5 साल का अरसा बीत चुका है, गालबन इससे भी ज़्यादा बीत चुका है और अब तक इसके 160 के लगभग एपिसोड्स आप हज़रात के सामने पेश किए जा चुके हैं। अज़ीज़ान मोहतरम, मैं पिछले एपिसोड्स में आप हज़रात के सामने मुतवाज़न तर्ज़ फ़िक्र की मजहबी तस्दीक बयान कर चुका हूँ और उसके लिए मैंने कई एपिसोड्स आप हज़रात के सामने पेश किए हैं। अब हम मुतवाज़न तर्ज़ फ़िक्र की साइंसी तस्दीक की तरफ आगे बढ़ेंगे, क्योंकि ये हकीकत है कि जब तक किसी फैक्ट को तजर्बात के ज़रिए साबित ना कर दिया जाए उस वक़्त तक उसको तस्लीम करने से दुनिया इनकारी है। तो अज़ीज़ान मोहतरम, मैंने अपनी थ्योरी, अपने नज़रिया हयात, अपनी आइडियालॉजी जदलियाती लिबरलिज़म के लिए एक जदीद तरीन तर्ज़ फ़िक्र तख्लीक किया है, वो है मुतवाज़न तर्ज़ फ़िक्र। उसकी मैं मजहबी तस्दीक आप हज़रात के सामने पेश कर चुका हूँ। अब हम उसकी साइंसी तस्दीक इंशाअल्लाह तालाहुल अज़ीज़ करेंगे और इस मकसद के लिए हम आगे बढ़ेंगे। सो अज़ीज़ान मोहतरम, मैं अर्ज़ करूं कि दो या दो से ज़्यादा अफराद या फरीक़ों के दरमियान पैदा होने वाले समाजी मसला को हल करने के लिए ये 5 बुनियादी शराइत हो सकती है। अगर हमारे सामने कोई मसला हो समाजी नौइयत का, तो उसको हल करने के लिए ये 5 शराइत हो सकती हैं। पहली, फरीक़ैन मसला के हल के लिए रज़ामंद हों। अगर वो रज़ामंद ही नहीं तो फिर तो वो मसला हल नहीं होगा। फरीक़ैन का रज़ामंद होना ज़रूरी है कि हम इस मसला को हल करना चाहते हैं। नंबर 2, बाहमी रंजिशों, कदूरतों और नाराज़गियों को एक तरफ रख दें। अब उनके दिलों में एक दूसरे के ख़िलाफ़ जो रंजिशें हैं, कदूरतें हैं, अगर वो भी रखेंगे दिल में तो फिर तो मसला हल नहीं होगा। उनको एक तरफ कर दें तो फिर मसले के हल के इम्कानात बढ़ जाएंगे। नंबर 3, बाहम इकट्ठे होकर एक जगह बैठना पसंद करें। अब अगर वो मसले को हल करना चाहते हैं तो उनको एक जगह बैठना पड़ेगा। अगर वो एक जगह बैठना ही नहीं चाहते तो ज़ाहिर है फिर तो मसला हल नहीं होगा। और नंबर 4 है कि बाहमी गुफ्तो शुनीद और अफ़हाम व तफ़हीम का मुज़ाहरा करें। एक दूसरे की बात को समझें, इफ़हाम व तफ़हीम का मुज़ाहरा करें और गुफ्तो शुनीद के दौरान एक दूसरे की बात जो है उसको तस्लीम करें, माने अगर वो सच है तो, दुरुस्त है तो इस तरह बाहमी गुफ्तो शुनीद और इफ़हाम व तफ़हीम का मुज़ाहरा करें। और नंबर 5 है कि अपने अपने रवैया में लचक और नरमी पैदा करें। ये 5 शराइत हैं किसी भी मसला के हल करने के लिए, समाजी मसला के हल करने के लिए। तो अज़ीज़ान मोहतरम, मसला के हल की 5 शराइत पर गौर किया जाए तो पता चलेगा कि रवैया में लचक और नरमी ये एक ऐसी शर्त है जो किसी न किसी शरह से बाकी चारों शराइत में मौजूद है। इसका मतलब ये है कि अफराद, अक़वाम और ममालक ज़ाती और बाहमी समाजी मसाइल के हल में अपने अपने रवैया में लचक और नरमी पैदा करें तो इनफरादी और इज्तमाई तमाम किस्म के मसाइल हल करने में ख़ासी मदद मिल सकती है। अब रवैया में लचक और नरमी से क्या मुराद है? रवैया में लचक और नरमी से क्या मुराद है? रवैया, लचक और नरमी ये तीनों सादा और आम फहम अल्फाज हैं और तकरीबन हर बाशऊर फ़र्द इनके मफ़हूम और मतलब को समझता है। रवैया का मतलब इंसानी तर्ज़ अमल है। रवैया का मतलब इंसानी तर्ज़ अमल है, लेकिन लचक और नरमी दोनों का मफ़हूम तकरीबन एक सा है। नरमी एक ऐसा लफ्ज़ है जिसका तयन यानी उसका डिटर्मिनेशन नहीं किया जा सकता। मसलन कितनी नरमी, कम नरमी की मिकदार क्या होगी और ज़्यादा नरमी की मिकदार क्या होगी?
تو اس طرح پتہ چلتا ہے کہ نرمی ایک مقداری یعنی کوانٹیٹیو لفظ نہیں ہے، کوانٹیٹیو لفظ نہیں ہے۔ اس کے برعکس لچک ایک ایسا لفظ ہے جس کی مقدار کا تعین کیا جا سکتا ہے، گویا یہ ایک مقداری لفظ ہے۔ علم طبیعیات یعنی فزکس میں لچک کی تعریف اس طرح کی گئی ہے: اگر کوئی جسم بیرونی قوت لگانے سے دب جائے اور قوت ہٹانے سے واپس اپنی پہلی جگہ پر آ جائے تو ہم کہتے ہیں کہ اس میں لچک موجود ہے، تو ہم کہتے ہیں کہ اس میں لچک موجود ہے۔ اب اس کے حوالے سے ہم کریں گے تجربہ نمبر 1، لچک کے حوالے سے تجربہ نمبر 1، لوہے کی ایک موٹی سلاخ لیں اور اسے دونوں ہاتھوں سے موڑنے کی کوشش کریں، یہ نہیں مڑے گی کیونکہ لوہے کی موٹی سلاخ ہے، اس لیے کہ اس کے اندر لچک موجود نہیں ہے۔ اب تجربہ نمبر 2 کرتے ہیں ہم، شیشے کی ایک موٹی سلاخ لیں اور اسے موڑنے کی کوشش کریں، یہ بھی نہیں مڑے گی، اس لیے کہ اس کے اندر لچک موجود نہیں ہے۔ اب تجربہ نمبر 3 کریں گے، بے جان میں لچک، بے جان میں لچک کا مظاہرہ ہوگا اس میں۔ تو میز پر ربڑ کی ایک گیند رکھیں، میز پر اسے ہاتھ کی انگلیوں سے دبائیں، گیند دب جائے گی۔ اب ان انگلیوں کی قوت ہٹا دیں، اب ان انگلیوں کی قوت ہٹا دیں، آپ دیکھیں گے کہ گیند کے دبے ہوئے حصے واپس اپنی پہلی والی جگہ پر آ جائیں گے۔ ثابت ہوا کہ گیند میں لچک موجود ہے۔ آپ کے ذہن میں یہ بات بھی موجود ہے کہ گیند کو زیادہ دبائیں گے تو لچک ختم ہو جائے گی اور گیند پچک جائے گی، اس حقیقت کا بھی آپ کو پتہ ہے۔ اب تجربہ نمبر 4 کرتے ہیں، پودوں میں لچک۔ اس میں پودوں میں لچک کا مظاہرہ ہوگا کہ درخت کی ایک شاخ کو پکڑ کر تھوڑا سا جھکائیں شاخ کو، یا موڑیں، شاخ جھک جائے گی یا مڑ جائے گی۔ اب ہاتھ کی قوت ہٹا دیں، شاخ اپنی پہلے والی جگہ پر واپس آ جائے گی۔ ثابت ہوا کہ درخت کی شاخ میں لچک موجود ہے، لچک موجود ہے۔ آپ کو یہ بھی پتہ ہے کہ شاخ کو زیادہ جھکائیں گے یا زیادہ موڑیں گے تو اس میں لچک ختم ہو جائے گی اور وہ ٹوٹ جائے گی، اس حقیقت کا بھی آپ کو پتہ ہے۔ اب آگے ہمارے پاس تجربہ نمبر 6 کہ انسانی جسم میں لچک، انسانی جسم میں لچک، اس کا مظاہرہ اب ہم اس تجربہ سے کریں گے کہ اپنی پنڈلی پر انگلی رکھ کر دبائیں، اپنی پنڈلی پر، پنڈلی کا گوشت دب جائے گا۔ اب انگلی کو پنڈلی سے ہٹا لیں، پنڈلی کا گوشت اپنی پہلی جگہ پر واپس آ جائے گا۔ پتہ چلا کہ انسانی جسم کے گوشت میں لچک موجود ہے۔ آپ کو یہ بھی پتہ ہے کہ چوٹ لگنے کی صورت میں جب پنڈلی زیادہ دب جائے گی تو لچک ختم ہو جائے گی اور گوشت میں زخم کی صورت میں گڑھا بن جائے گا۔ ان تجربات اور بحث سے یہ بات ثابت ہوتی ہے عزیزان محترم کہ لچک ایک متعین، مقداری یعنی کوانٹیٹیو، واضح اور سائنٹیفک لفظ ہے۔ یہ 4 باتیں میں یہاں ثابت کرنا چاہتا ہوں کہ لچک کیا ہے، ایک متعین جس کا تعین کیا جا سکتا ہے، ایک متعین، مقداری، کوانٹیٹیو، واضح اور سائنٹیفک لفظ ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ العزیز اگلے چند ایپیسوڈز تک ہم متوازن طرز فکر کی سائنسی تصدیق بھی کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ آج اس کے لیے پہلا ایپیسوڈ تھا۔ اللہ پاک کے فضل و کرم سے انشاءاللہ ہم آگے بڑھیں گے۔ وما علینا الا البلاغ۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔